अस्सलाम वालेकुम सामीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज मेरे हस्बैंड मारूफ साहब लाहौर जा रहे हैं वासिफ साहब के प्रोग्राम में शिरकत के लिए। सेमिनार में जा रहे हैं। मारूफ साहब हमारे व्यूवर्स को हाय कर दें। मारूफ साहब इधर हाथ हिलाएं, थोड़ा वेव कर दें। अच्छा ठीक है। मारूफ साहब कैसे जाएंगे आप? बाय ट्रेन। अच्छा, ये ट्रेन के ज़रिए जाएंगे। तो पिंडी से कुछ और भी इनके दोस्त हैं तो वो पिंडी से बैठेंगे, ये यहाँ से टेक्सला से ट्रेन से जाएंगे। ये हमारी बेटी बिस्मा भी जाएगी। बिस्मा चीची और चोना काका जाग गया। इधर आओ, पापा जा रहे हैं। हमारी बेटी कब जागेगी? बिस्मा अस्सलाम वालेकुम। वो देखो मरियम भी आ गई है। ये मरियम भी आई है। मरियम है हाँ ना, है ना। ये मरियम है, ये हमारी बहुत बेस्ट फ्रेंड है और सुबह सवेरे हमारे पास आती हैं, हमारी देखभाल करती है, बहुत अच्छी है। उधर रखो, छोड़ बाजी, फ्रिज में गोश्त रखो, सर्दी लगी है। मरियम अब बात सुने ना, आप पापा जी के हीटर पे बैठे ना, हम रख देते हैं, फिक्र ना करो, ठीक है। मरियम ऐसे हाथ हिला दो, ऐसे हाथ। बाजी मैं बीमार है। हाय मैं सबकी हो जाऊँ। अच्छा मारूफ साहब आप सही से नाश्ता कर लेना। मरियम हम रख देंगे, ठीक है, आप पानी ले जाएं। ये सही तरफ है सही। अच्छा आप खुद रखें, ठीक है। ये आप रखो, नहीं आप छोटी सी मोबाइल बंद करो, गुनाह होने। इधर गुनाह होने, किस मोबाइल बंद करो, गुनाह होने। रखते खुद रखते, किस मोबाइल बंद करो, गुनाह होने। अच्छा मरियम हमें कह रही हैं कि टच मोबाइल। हाँ ये देखिए सारा गोश्त पड़ा हुआ है, तो ये आप अपना गोश्त रखते हैं, ठीक है। ये गोश्त हमारा। हाँ ये हम भी कल राजू रख के गया था, ठीक है। मरियम पकाओ ना, कब देखें फ्रिज लोड हुई है। छोड़ भाजी, इस तरह नहीं रखना, खराब हो। अच्छा जिस तरह रखना है रख लें, ठीक है, अपने हिसाब से रख ले। अब ठीक है, बंद करो। अच्छा मरियम पानी नहीं लेके जाना, पानी ले जाए। मरियम चाय पीनी है? आए चाय पी लिया है। क्या बात नहीं बनाया, चाय बनी हुई है। दिन को फिर मैं कहवा बना दूंगी थोड़ी देर के बाद। मरियम सर पे दुपट्टा पहनो ना, मरियम सर पे दुपट्टा पहनो मरियम। ओके अल्लाह हाफिज। मारूफ साहब तो मरियम तो चली गई, तो अभी आपकी तैयारी है, ट्रेन निकल ही ना जाए। और एक खा लेना, ये और किसी ने नहीं खाना, ये आप ही के हैं, ठीक है। बिस्मा बाबा जा रहे हैं। मारूफ एक दफ़ा अपनी लुक तो दिखाएं प्लीज़, एक दफ़ा खड़े होकर दिखाएं। कपड़े अच्छे लग रहे हैं माशाल्लाह, अच्छे लग रहे हैं, ठीक है। तो अच्छा है ना कि दरूद शरीफ पढ़िएगा, तो वासिफ साहब की कब्र पे जाके हमारा भी सलाम कहिएगा कि जी सलाम कह रही है। तो सर उमर दराज साहब को हमने उन्हें कर दिया था मैसेज कि हमें जो है ना वहाँ से डायरेक्ट तस्वीरें भेजें, फिर हम वीडियो को कंप्लीट कर लेंगे। चलें आपके साथ स्टेशन पर चलें? नहीं आप अंदर ही बैठे, आप क्या करेंगे जाके। अच्छा बिस्मा बाबा जा रहे हैं, तो बाबा कह रहे हैं कि हम खुद चले जाएंगे। मारूफ साहब हम चलते हैं ना। बिस्मा पापा कह रहे हैं कि आप लोग ना जाएं। आप जाके क्या करेंगे उधर? खैर है ना प्लीज। एक पुरानी तस्वीर तुमने नहीं देखी, बड़ी जवानी तुमने नहीं देखी, शुक्र करो नकल मकानी तुमने नहीं देखी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वासिफ अली वासिफ रहमतुल्लाह अलैह का 33वां उर्स 22, 23, 24 रजबुल मुरज्जब मुताबिक 23, 24, 25 जनवरी 2025 को लाहौर मियानी साहब कब्रिस्तान आपके मज़ार में मनाया गया। 3 रोज़ा तकरीबात मुनक्कद की गईं। पहले दिन चादर पोशी और नात ख़ानी हुई और उसके दूसरे दिन सेमिनार का इनकाद किया गया, जो अलहमरा हॉल नंबर 1 में मुनक्कद हुआ, जिसकी सदारत प्रोफेसर हसन अस्करी काज़मी ने की। नकाबत के फ़राइज़ जहांगीर मीर साहब ने सर अंजाम दिए। तिलावत कुरान पाक रफ़ीउद्दीन सियालवी ने फरमाई। नात ख़ानी मोहतरमा सलमा खान साहिबा ने की। कलाम वासिफ करामत अली करामत ने पेश किया। वासिफ अली वासिफ की ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर इज़हार ख़याल करने वालों में डॉक्टर फ़हद काज़मी, प्रोफेसर नौरीद फ़ातिमा साहिबा, सैयद कासम शाह, वासिफ साहब के बरादर असगर ग़ियास अमजद मलक, आपके साहबजादे काशिफ महमूद, डॉक्टर वसीमुल्लाह शहीन शामिल हैं। सेमिनार के इख्तिताम पर दुआ की गई। आखिर में महफिल समा का भी इनकाद हुआ। मते खान कवाल और हमनवा ने आपका मंजूम कलाम पेश किया और सारी महफिल को अपनी तरफ मुतवज्जा किए रखा। उर्स के तीसरे दिन वासिफ अली वासिफ की ऑडियो कैसेट सुनने की महफिल मुनक्कद हुई, जिसकी सदारत ख्वाजा मोइनुद्दीन महबूब कोरीचा ने की। फिर मजमून पढ़ा गया और आखिर में दुआ खैर काशिफ महमूद साहब ने की।
اس طرح یہ 3 روزہ تقریبات اختتام پذیر ہوئیں۔ پاکستان بھر سے آپ کے چاہنے والوں نے اس 3 روزہ تقریبات میں شرکت فرمائی۔ کاشف محمود صاحب کے دونوں خوبصورت صاحبزادے بھی وہاں موجود تھے۔ انہیں دیکھ کر واصف صاحب کی جوانی یاد آ گئی۔ وہ بھی اپنی جوانی میں اسی طرح ہوا کرتے تھے۔ ایک پرانی تصویر تم نے نہیں دیکھی، بھری جوانی تم نے نہیں دیکھی، شکر کرو نقل مکانی تم نے نہیں دیکھی۔ سامعین، 3 روزہ تقریبات میں کاشف محمود صاحب کافی اداس نظر آئے۔ انہیں غمگین دیکھا جا سکتا ہے۔ تو اپنے آپ کو ایک آئینہ بنا، وہ خود نکل کے آئیں گے اپنے نقاب سے۔ غم آ جائے تو سمجھو شاید تمہیں پسند کیا جا رہا ہے۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جن کو گمراہ کرنا ہو ان کو وافر خوشیاں دے دی جائیں۔ وہ اللہ ہو کر آپ کی مرضی پر کیوں چلے جبکہ آپ اس کے بندے ہو کر اس کی مرضی پر نہیں چلتے۔ اللہ اپنے قریب والوں کو غم دیتا ہے۔ جو جتنا قریب ہوگا اسے اتنا بڑا غم دے گا، اور جو زیادہ عزیز ہوگا اسے کربلا دے دے گا۔ لوگوں کے اعمال کو کبھی نہ دیکھو بلکہ اپنا عمل کرتے جاؤ۔ اچھا ہم سفر مل جائے تو انسان نیک ہو جاتا ہے۔ اگر کسی کو اچھی بیوی مل جائے تب بھی وہ نیک ہو جاتا ہے۔ ایسا ہو سکتا ہے کہ اگر رات کو تہجد پڑھنی ہے تو وہ آپ کے لیے پانی گرم کر دے گی، مصلی تیار ملتا ہے تو آپ نماز پڑھ لیں۔ ایک توبہ کے ساتھ 70 سال کا کافر مومن ہو سکتا ہے۔ اگر کلمہ پڑھ لے تو پرانا کافر پکا مومن ہو سکتا ہے۔ آپ لوگ اپنی بات دیکھیں کہ کلمہ پڑھتے پڑھتے تھک گئے ہیں، کیا ابھی مومن ہوئے کہ نہیں؟ اپنے آپ کو مومن سمجھنے والا دوسرے کو ضرور مومن سمجھتا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جاؤ تو وہ اللہ کا تعارف کرواتے ہیں۔ اگر اللہ کے پاس جاؤ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعارف کرواتے ہیں۔ اس راز کا خلاصہ یہ ہے کہ زمین سے آواز آسمان تک جاتی ہے لا الہ الا اللہ، اور آسمان سے واپس آواز آتی ہے محمد رسول اللہ۔ غم اور پریشانی دراصل انسانی فیصلے اور اللہ کے حکم کے درمیان فرق کا نام ہے۔ انسان کی تقدیر اس کے مزاج کی شکل میں اس کے اندر موجود رہتی ہے۔ یہ مزاج خواہش پیدا کرتا ہے، خواہش عمل پیدا کرتی ہے، اور عمل ایک نتیجہ پیدا کرتا ہے، اور نتیجہ تقدیر ہے۔ اس اندھے کا کیا علاج جو قدم قدم پر ٹھوکر کھاتا ہے اور اپنے آپ کو اندھا ماننے کے لیے تیار نہیں۔ عبادت وہاں نہیں پہنچاتی جہاں غم پہنچاتا ہے۔ اللہ کو یہ بات سننے کا شوق ہے کہ غلطی ہو گئی، معافی دے دو۔ آپ درود شریف سے پانی دم کر کے اپنے گھر کے چاروں کونوں میں پھینک دیا کرو، اس طرح گھر میں راحت اور آسانی پیدا ہو جائے گی۔ اپنے مالک سے تعلق کی نئی راہیں بھی ڈھونڈ، صرف سجدوں ہی سے روشن اپنی پیشانی نہ کر۔ سکون قلب جو ہے یہ اللہ کی رحمت ہے، خیرات سے مل جاتا ہے، سخاوت سے مل جاتا ہے، کسی کو معاف کر دینے سے مل جاتا ہے، کسی سے معافی مانگنے سے مل جاتا ہے۔ جو شخص اللہ کے ساتھ حساب نہیں کرتا، اللہ اس کے ساتھ حساب نہیں کرتا۔ اللہ جن پر مہربان ہوتا ہے ان کے حوصلے بڑھا دیتا ہے، برداشت بڑھا دیتا ہے، تکلیفیں کم ہو جاتی ہیں۔ خود آپ کسی کی تابعداری نہیں کرتے اور چاہتے یہ ہیں کہ ہر کوئی تابعدار ہو تو یہ گمراہی ہے۔ غلط ارادے کی کامیابی گناہ ہے اور صحیح ارادے کی ناکامی بھی ثواب ہے۔ اپنے ارادے کی اصلاح کرو۔ چھوٹے درجے کے لوگ بحث کرتے ہیں اور بڑے درجے کے لوگ ادب کرتے ہیں۔ نیک ارادے والے نیک خاندان کے لوگ ہوتے ہیں۔ ایک آدمی عبادت کرتے کرتے اس کی بارگاہ تک پہنچ گیا۔ اللہ نے کہا تیری کیا آرزو ہے؟ اس نے کہا کہ اگر اب میں آرزو بیان کروں تو مجھ سے زیادہ بدبخت کوئی نہیں ہے، بس یہی آرزو تھی کہ تو پوچھ لے۔ دعا تک رسائی کے بعد دعا مانگنا بڑی ذلت کی بات ہے۔ اللہ کی مرضی اور اپنی مرضی کے درمیان فرق کا نام غم ہے۔ یا اللہ میرے والدین کو صحت، زندگی اور تندرستی عطا فرما اور بڑھاپے میں ان کے لیے آسانیاں فرما دے۔ آمین ثم آمین۔ اے عرش والے رحم کر، فرش والے بڑی مشکلات میں ہیں۔ یا اللہ مجھے سدا سواگن رکھنا۔ کروڑوں درود و سلام اس ذات پر جو وجہ کائنات ہے۔